अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप लोग ठीक होंगे, खुश खुशनुमा होंगे, बआसानी अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। अच्छा दोस्तों, आज की जो सबसे ज़्यादा चलने वाली ख़बर है, जिस पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही है, वो ये ख़बर है कि शहबाज शरीफ ने नैप में क्या क्या बोला और चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन के लिए नवाज़ शरीफ ने मुश्किलें कैसे खड़ी की अपने जाने से पहले। इस चीज़ पे मेरे प्यारे भाइयों आज डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं एक हमारे मुल्क के आम लोगों की। जब से कोरोना वायरस है उस टाइम से ओवरसीज बहुत सारे पाकिस्तानी इस चीज़ का बहुत ज़्यादा इसरार करते पाए गए थे कि हम लोगों ने वापस अपने मुल्क जाना है, तो हमारे लिए किसी तरह का कोई बंदोबस्त नहीं है। और दोस्तों, जब वो लोग वापस यहाँ पहुँचे हैं तो अब उन लोगों ने ये बताया है कि इधर पहुंचना, जब वो यहाँ वापस पहुंचे हैं तो उन लोगों की बहुत बड़े पैमाने पे ये शिकायत आ रही है कि यहाँ बहुत बुरी तरह से ट्रीट किया जा रहा है, जैसे वो इस मुल्क से हैं ही नहीं, जिस तरह वो कैदी हैं। तो दोस्तों, उनके बहुत सारे पैगाम आ रहे हैं वो, जिसमें कि ये बता रहे हैं जो बाकी बच्चे ओवरसीज पाकिस्तानी उन्हें कि भाई आप कुछ भी कर लो, जैसे कैसे करके वहाँ बसर कर लो, लेकिन पाकिस्तान ना आना। बहुत दुख होता है इस तरह की कहानियाँ, बातें, वाक़यात और वीडियो सुन देख। इसी तरह दोस्तों, एक और मसला था, उसकी तरफ थोड़ी सी आप लोगों की तवज्जो मैं चाहता हूँ। इन सब लोगों का, जितने बाहर से आए हुए लोग हैं, इनका ये कहना था यहाँ पहुँच गए कि वहाँ जितने भी हमारे एम्बेसडर हैं, बैरूनी ममालिक जो हमारे फॉरेन ऑफिस हैं, उनके जितने भी मुकर्रर करदा लोग हैं, वो सारे के सारे मसरूफ़ हैं चंदा इकट्ठा करने के चक्रों में, ना कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी को फैसिलिटेट करते हैं। तो मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा इस ब्रॉडकास्टिंग वीडियो के ज़रिए से खान साहब को कि भाई आप बेशक चंदा इकट्ठा करो, लेकिन जो लोग बाहर मर रहे हैं उनकी मदद करो। अगर उन लोगों को पाकिस्तान नहीं ला सकते हैं तो कोई मसला नहीं है, वहाँ की हुकूमतें हमारे मुल्क से ज़्यादा पैसे वाली हैं, वो मदद कर रही हैं लोगों की। तो आप लोगों को कम से कम उन्हें सुनना चाहिए, उनके बारे में सोचना चाहिए। और दूसरे नंबर पे जो लोग यहाँ पाकिस्तान में ओवरसीज़ लोग आए हुए हैं, इन्हें बिल्कुल जंगी कैदी की तरह ना ट्रीट करें। इन लोगों के भेजे हुए पैसों से हम अपना मुल्क चलाते हैं, ये बुनियादी बातें भूल रहे हैं अगर आप। तो अब आ जाते हैं दोस्तों, शहबाज शरीफ ने क्या चालें चली हुई हैं और उसके क्या बयानात आए पार्टी के कुछ पार्लियामेंटेरियन के ख़िलाफ़, और उसके बाद नवाज़ शरीफ कैसे चौधरी बरदरान के लिए जाते हुए या जाने से बहुत पहले मुश्किल खड़ी कर गया। तो दोस्तों, गुज़िश्ता दिनों में शहबाज शरीफ की पेशी हुई है नैप में। आपको याद होगा अप्रैल में तलब किया गया, लेकिन शहबाज शरीफ गया नहीं है। उसके बाद फिर बुलाया गया उसे, तो फिर वो गया है दूसरी पेशी पे। और उसमें अब ये चीज़ें कुछ आपको पता है, कुछ सोर्सेज ये बता रहे हैं कि इनसे जब पूछा गया कि आपने जो इंग्लैंड की जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये कैसे बनाई शहबाज शरीफ से, जब ये एसेट्स बिहाइंड मीन्स, उन्हें बुलाया गया है जी यार मुख्तसर, उनसे ये पूछा गया कि ये आपने कैसे बनाए, ये जो एसेट्स बनाए हुए हैं आपने इंग्लैंड के अंदर, ये आपने कैसे बनाए। उनका ये कहना था, एक तो उन्होंने बताया कि जो नवाज शरीफ साहब की जो बेटी है इसाक डार के बेटे के घर इंग्लैंड में, कुछ पैसे उनसे उधार लिए मैंने, और कुछ उन्होंने इसी तरह से एक और बेटे शरीफ फैमिली के एक और मेंबर का नाम लिया। लेकिन एक उन्होंने पीटीआई के जो मौजूदा सेटअप है पीटीआई हुकूमत का, उनमें से एक बहुत ख़ास मेंबर का नाम लिया है कि मैंने उससे उधार लिया है। बड़ा कारोबारी आदमी है, मैं इसलिए डिटेल नहीं बताना चाह रहा कि मुझे अभी तक वाज़ेह तौर पे 100% क्लियर नहीं है कि उसी का नाम लिया गया है, जब तक कि किसी तरह का कोई डॉक्यूमेंट सामने नहीं आता। अच्छा दोस्तों, उस पार्लियामेंटेरियन है, बहुत क्लोज तरीन है, कुछ लोग तो उसे एफेक्टो पीएम भी बोलते हैं उस बंदे को। तो ये बताया जा रहा है कि शहबाज शरीफ ने जो असासे बार बनाए हैं वो उससे भी उधार लेके बनाए गए। तो दोस्तों,
میں آپ کو بالکل ایک کمپلیٹ انالیسس اینڈ پہ دوں گا، جس میں یہ واضح ہو رہا ہے کہ جو طاقتور قوتیں ہیں، بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کچھ نہ کچھ اگر چیزیں آپ کڑیاں ملائیں یہ واضح ہو رہا ہے، جس میں کہ یہ واضح ہو رہا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح، جس طرح نواز شریف دور میں آپ لوگ یہ محسوس کر رہے تھے کہ ان لوگوں کا ٹلک دوسری طرف بیٹھتا جا رہا ہے، جس میں آپ نے دیکھا ہوگا نواز شریف کے بیٹے کی تصویریں شائع کی گئی اور اس طرح سے ان کی آنے جانے کی جو چیزیں تھیں اور اینکروں کو ایسے چھوڑ دیا گیا کہ ٹھوک رکھو، کچھ آپ کو سمجھ آتی ہے یا نہیں، یہ خبریں ان میں کوئی وزن ہے یا نہیں، پاناما لیک سے کچھ نکلنا ہے یا نہیں، لیکن آپ ان کی مٹی پلیز کر کے رکھ دو، جو بچی کچھ چیزیں اڑا کے رکھ دو۔ تو اسی طرح سے یہ واضح ہو رہا ہے، جس طرح آپ لوگوں نے یہ دیکھا ہے گندم چینی کا جو بحران آیا تھا، آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے کہ کئی ایسی رپورٹیں ہیں جو دبا دی گئی ہیں پی ٹی آئی گورنمنٹ نے لیکن شو نہیں کی، تو یہ دیکھیں یہ کس طرح سے باہر آئی ہے۔ اسی طرح سے اب یہ دیکھیں یہ شہباز شریف کی جو کڑیاں ہیں یہ بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ سے پی ٹی آئی حکومت کے کچھ ممبران کے ساتھ ملائی جا رہی ہیں۔ دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں کو یہ میں بتاتا چلوں کہ جو میں نے بات کی آپ لوگوں سے کہ چودھری پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین کو نواز شریف کی وجہ سے کیا پریشانی ہوئی، وہ کس وجہ سے، وہ کیوں ان کی وجہ سے پھنس گئے۔ تو اس میں یہ نیب نے جب طلب کیا تھا چودھری برادران کو، تو آپ لوگوں کو یہ یاد ہوگا وہ گئے تھے اور ان سے کچھ سوالات پوچھے گئے تھے۔ ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ آپ نے یہ جو غیر قانونی طور پہ بھرتیاں کی ہیں، کیا آیا یہ آپ نے اختیار سے تجاوز نہیں کی؟ انہوں نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو دوستو اس دوران یہ ایکٹ ہوا کرتا تھا کہ جو چیف منسٹر ہے وہ اپنی مرضی سے کوئی بھی ایس ایچ او کسی بھی جگہ پہ اپنی منظوری سے لگا سکتا تھا۔ تو جب اس طرح کے سوال کیے گئے کہ یہ جو چودھری برادران ہیں انہوں نے فلاں آفیسر لگایا جو کہ کرپٹ نکلا، جسے کہ نکالا گیا، مطلب ایک ڈیٹیل بتائی گئی کہ یہ کیا یہ ہے، یہ آپ نے لگائے تھے؟ انہوں نے کہا نہیں، یہ تو پرویز الہی صاحب نے خود لگائے تھے۔ انہوں نے کہا جی یہ آپ کے اپروول کے بغیر کیسے ممکن؟ انہوں نے کہا جی یہ ان سے پوچھیں۔ تو دوستو جو سوالات نیب نے پرویز الہی اور شجاعت حسین کے جو ان کے بیٹا ہے خاص کر کے جو پرویز الہی کا مونس الہی جو انہیں طلب کر کے پوچھے گئے ہیں، ان میں سے ایک سوال تو میاں نواز شریف صاحب نے خود ہی بنایا، جس میں کہ انہوں نے یہ بتایا بحیثیت وٹنس، آپ یہ تصور کر لیں ایک بندہ ایویڈنس لکھ کے دے رہا ہے کہ یہ انہوں نے اپنے اختیار سے تجاوز کیا ہے، جو کہ ان کا اختیار نہیں تھا ان لوگوں کو کسی کام پہ رکھنا، جو کہ 20 سے زیادہ ملازمتیں دی گئی تھی اور انہوں نے پھر بھی رکھا۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ انہوں نے اختیار سے تجاوز کیا اور پاس آؤٹ کیا چیف منسٹر پنجاب کو۔ دوستو یہ خبریں تھی، میں نے کہا میں آپ لوگوں تک پہنچا دوں۔ ان دنوں میں پریشان کن بات ہے وہ یہ ہے کہ بہت میسیجز آئے ہیں اوورسیز لوگوں کے، جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے بہت میسیجز آئے ہیں، وہ لوگ بہت پریشان آ لیں۔ میں آخر پہ پھر یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا موجودہ گورنمنٹ سے کہ اس کا کوئی حل نکالیں۔ تو دوستو آپ لوگوں کو اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے اسے لائک کریں، اور میرا چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کیجئے گا اور میرے ساتھ جڑے رہیے گا تاکہ مزید سے مزید تر خبریں نئے سے نئے تجزیے آپ لوگوں تک میں پہنچا سکوں۔ السلام علیکم دوستو، میرا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں، میری ویڈیوز لائک کریں اور کومنٹ کر کے اپنے ہونے کا احساس دلائیں۔ بہت شکریہ۔